अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। इंडियंस को पाकिस्तानी ड्रामास में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट फील होता है और वो चाहते हैं कि पाकिस्तानी ड्रामास भी उनके चैनल्स पर चला दिए जाए। बहुत से पाकिस्तानी ड्रामास इंडियन चैनल्स पर ऑन एयर भी हुए हैं, लेकिन आज हम उन ड्रामास की बात करेंगे जो इंडियंस की तरफ से इस वक्त डिमांडिंग लिस्ट पर हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल यारियां इंडिया में मोस्ट डिमांडिंग और पॉपुलर तरीन ड्रामा है। दो बहनों के दरमियान गलतफहमी से शुरू होने वाली कहानी निहायत दिलचस्प है। ये किरदार आयजा खान और मोमल शेख ने अदा किए हैं, जो महमूद असलम और शगुफ्ता इजाज की बेटियां होती हैं। आयजा खान मुनीब भट्ट को पसंद करती है और उससे शादी की ख्वाहिशमंद होती है, जबकि दूसरी तरफ मोमल शेख का रिश्ता जुनेद खान से तय हो चुका है। ताहम आयजा खान की एक गलती सारा खेल बिगाड़ देती है। मोमल शेख की शादी मुनीब भट्ट से कर दी जाती है, जहां से कहानी एक नया रुख इख्तियार करती है। यूं अदले बदले में क्या से क्या हाल हो जाता है, जो देखने में इंतहाई मजे का लगेगा। ड्रामा सीरियल मोहब्बत दाग की सूरत इंडियन व्यूवर्स का मोस्ट डिमांडिंग सीरियल है। नई जगह और नए लोगों के दरमियान आकर बसना अक्सर लोगों की जिंदगियों को मजीद दुश्वार बना देता है। घरेलू मुश्किलात, बेएतबारी, गलतफहमियों, रिश्तेदारों की चालाकियों और माशरती पाबंदियों में जकड़े एक खुशहाल घराने की दर्दनाक कहानी। ये सब देखकर व्यूवर्स ने ड्रामे को सुपरहिट बना दिया। इस कहानी की मुसन्निफा सायरा रजा और हिदायतकार जिशान अहमद है। ड्रामे के मरकजी किरदारों में नीलम मुनीर, समी खान, अस्मा अब्बास, सैयद जिब्रान, राशिद फारूकी, फजीला काजी, गिंजा मलिक और सुनीता मार्शल हैं। ड्रामे में एक लव कपल को रुखसती से पहले गलत ताल्लुकात में दिखाया गया। ड्रामा सीरियल तन्हाई की डिमांड इंडिया के बहुत सारे सोशल प्लेटफॉर्म्स पर भी की गई थी। कहानी फ्लैशबैक से शुरू होती है। फैज यानी गौहर मुमताज की शादी आरजू यानी आयशा उमर से हुई थी और वो उससे बहुत प्यार करते थे। उनके 2 बच्चे थे, लेकिन आरजू माँ नहीं बल्कि वर्किंग वुमन बनना चाहती थी। वो मोहसिन यानी असफर रहमान से मिलती है और वो उसे वो सब कुछ देने का वादा करता है जो वो चाहती है। चुनाचे वो फैज को छोड़कर मोहसिन से शादी कर लेती है। फैज भी शादी कर लेता है। आरजू को इस बारे में मालूम भी होता है और वो अपने बच्चों से अक्सर मिलने की कोशिश करती है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि वो उसे भूल जाए। बाद में वो फैज और जिया के रिश्ते पर रश्क करने लगती है, क्योंकि उसे लगता है कि फैज ने वाकई उसके अलावा किसी और से मोहब्बत नहीं की थी। ड्रामा सीरियल बिन रोए इंडिया में बेहद मकबूल ड्रामा है, जिसकी टोटल एक साथ 16 थी। कास्ट में हुमायूं सईद और माहिरा खान के अलावा अरमीना राना, खानजेबा बख्तियार और जावेद शेख शामिल हैं। सबा समन और इर्तिजा बिन रोए की कहानी के मरकजी किरदार हैं। सबा बचपन ही से इर्तिजा की मोहब्बत में गिरफ्तार है। जवान होते होते उसकी ये मोहब्बत जुनून में बदल जाती है। इर्तिजा सबा की खुशियों का मरकज है और वो उसे अपनी पूरी कायनात तस्वुर करती है। गुजरता हुआ वक्त इर्तिजा को बगैर से कारोबार अमेरिका ले जाता है और किस्मत से उसकी मुलाकात समन से होती है। मुसलसल मुलाकातें उन्हें रफ्ता रफ्ता मोहब्बत में मुब्तला कर देती हैं। समन अपने हकीकी वालिदैन की तलाश में पाकिस्तान आती है। यहाँ उसकी मुलाकात सबा से होती है और दोनों के दरमियान बेहतरीन दोस्ती हो जाती है। लेकिन जैसे ही सबा को इर्तिजा और समन के दरमियान पनपने वाली मोहब्बत का पता चलता है, उसकी दोस्ती का जज्बा दुश्मनी, हसद और नफरत में बदल कर रह जाता है। ड्रामा सीरियल चौराहा ऑन एयर होने से पहले ही इंडिया में बहुत मकबूल हो गया था। ड्रामा सीरियल चौराहा में मिकाल जुल्फकार और मदीहा इमाम एक साथ नजर आ रहे हैं। इस ड्रामे की इब्तिदा एक ऐसे घर की कहानी से होने वाली है जहां घर के मकीनों को मर्द का साहिबान मैसर नहीं। बाहर की फिजा से लाइल्म घर की 4 दीवारी में बेवा माँ और फुप्पी उसकी कुल कायनात होती है। वो डिजिटल दुनिया के पुरफरेब चाल में अपनी सादगी में कैसे उलझती चली जाती है, ये ड्रामा देखकर आप जान पाएंगे। ड्रामे के मरकजी किरदारों में मिकाल जुल्फकार, मदीहा इमाम, बुशरा अंसारी, बहरोज सब्जवारी, असद सिद्दीकी, सबा हमीद, शब्बीर जान, आयशा गुल और अरीशा राजी खान शामिल है। ड्रामा सीरियल एक लड़की आमसी सोप सीरियल है, जो कि इंडिया में बेहद फेमस हुआ था। इसमें अनमोल बलोच और बाबर खान मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि जहांजेब खान, फवाद जलाल और असमत इकबाल मौवन किरदारों में हैं। ड्रामे में दिखाया गया है कि अनमोल बलोच एक गरीब लड़की है जो अपनी बेवा माँ मुनस्सा आरिफ और छोटी बहन नायाब यानी नवाल सईद के साथ रहती है।
وہ اپنے خاندان کے مالی مسائل پر قابو پانے کے لیے دفتر میں نوکری کرتی ہے کیونکہ اس کی چھوٹی بہن کی شادی چند مہینوں میں ہونے والی ہوتی ہے۔ ایک دن دفتر سے گھر جاتے ہوئے فرحان کی کار کو حادثہ پیش آتا ہے۔ فرحان یعنی بابر خان اسے اسپتال لے جاتا ہے اور اس کے بیدار ہونے سے پہلے گھر چلا جاتا ہے۔ اپنی بہن کی شادی پر فرحان، جو شادی میں بھی آتا ہے، انمول کا سامنا کرتا ہے اور سوچنے لگتا ہے کہ یہ وہی لڑکی ہے جو غلطی سے اس کی گاڑی کے سامنے آ گئی تھی۔ فرحان انمول کو پسند کرنے لگتا ہے۔ شادی کے چند دنوں بعد فرحان انمول کو پرپوز کرتا ہے۔ کہانی ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے۔ A+ کا پیش کردہ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے بھارتی ویورز کا ڈیمانڈنگ سیریل ہے، جس کی کہانی دو مرکزی کرداروں یوسف اور زلیخا یعنی عمران عباس اور مایا علی کے گرد گھومتی ہے۔ در حقیقت اس ڈرامے کی بنیاد قصہ یوسف اور زلیخا پر رکھا گیا ہے۔ کہانی کا آغاز ذرا فلمی انداز میں ہوتا ہے کہ یوسف ٹرین میں داخل ہوتا ہے تو پہلی نظر زلیخا پر پڑتی ہے اور پھر بقول شاعر آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے، ہم تمہارے اور تم ہمارے ہو گئے والی صورتحال بن جاتی ہے۔ مگر وہ محبت ہی کیا جو خراش نہ مانگے۔ یوسف و زلیخا کی محبت بھی خاندانی من مرضیوں کی نظر ہو جاتی ہے اور زلیخا کو کہیں اور بیاہ دیا جاتا ہے، لیکن اس کے دل کی راکھ میں یوسف کی محبت کی چنگاری سلگتی رہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل بے باک۔ بے باک اپنی نشریاتی مدت میں خاص طور پر انڈیا میں اس قدر فیمس ہوا تھا کہ ڈرامے کو یوٹیوب پر سرچ کیا جانا شروع ہو گیا۔ اس کی کاسٹ میں کوئی فلم سٹار یا بھارت میں کام کرنے والا اداکار نہیں تھا، ماں سوائے عدنان شاہ ٹیپو۔ اس کی ٹیم میں کوئی ایسا فنکار بھی نہیں تھا جو اپنی شادی، طلاق یا افیئرز کے بنا پر خبروں میں رہا ہو۔ اس کے باوجود اس کو نہ صرف انڈیا بلکہ دنیا بھر سے بذریعہ یوٹیوب پذیرائی ملی، جس کے لیے پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ بے باک کی کہانی ایک ایسی مڈل کلاس لڑکی وفا یعنی یشما گل کے گرد گھومتی ہے جو بے انتہا ذہین ہے اور اسکالرشپ کے تحت اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہی ہے۔ مادیت پرستی اور اپر کلاس سے متاثر ہونے کے باعث وہ شارٹ کٹس ڈھونڈتی ہے۔ اپنے کزن سے نکاح اس لیے ختم کرواتی ہے کہ وہ ایک معمولی ملازمت کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل بدذات۔ بدذات میں عمران اشرف، عروہ حسین اور علی عباس نے لو ٹرائنگل میں رول پلے کیا ہے۔ عروہ کو جیسے وکٹم دکھایا گیا ہے جس کو حاصل کرنے کے لیے دونوں ہیروز شدت انگیزی دکھاتے ہیں۔ شائقین کو نہ صرف سسپینس بلکہ تھرل اور ایکشن بھی دیکھنے کو ملے گا۔ عروہ حسین اور عمران اشرف کو جوڑی کی صورت میں دکھانے کے ساتھ ساتھ ان کے درمیان اختلافات کو بھی دکھایا گیا ہے۔ ڈرامے میں عمران اشرف عوان ایک ڈانسر کے بیٹے کا کردار کرتے دکھائی دیں گے جو کہ بہت بڑے شخص اور گھرانے کے بچے ہوتے ہیں۔ عمران اشرف کو بچپن میں ہی والدہ کے ڈانسر ہونے کی وجہ سے ان کی محبت نہیں مل پائی اور ان کے والد نے ان کی والدہ کو اپنے ساتھ نہیں رکھا۔ عمران اشرف کو بچپن میں والدہ کی محبت سے محروم دکھائے جانے سمیت بڑے ہونے پر بھی انہیں باغی طور پر دکھایا گیا ہے۔ وہ زبردستی علی عباس سے عروہ حسین کو چھیننے کی کوشش کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی۔ ARY پہ آج کل ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی دکھایا جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ آن ایئر ہوتے ہی نہ صرف پاکستان بلکہ انڈیا میں بھی سپر ہٹ ہو گیا ہے۔ ڈرامے میں دانش تیمور یعنی شمشیر، درفشا سلیم یعنی مہک، حماد شعیب شاہ زین، راحت نعمان اعجاز، حماد شعیب شاہ زین، راحت نعمان اعجاز، ٹیپو شریف، لائبہ خان، شہود الوی، عتیقہ اوڑھو مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی دانش تیمور اور درفشا سلیم کے گرد گھومتی ہے۔ دانش امیر گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں جبکہ درفشا متوسط طبقے سے تعلق رکھتی ہے۔ مہک شمشیر سے محبت نہیں کرتی لیکن وہ انہیں زبردستی حاصل کرنے کی جستجو میں لگے ہوتے ہیں اور اس کے لیے وہ ہر حد پار کر جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ مہک کے ابو یعنی شہود الوی کو بھی گرفتار کروا دیتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ موسٹ ڈیمانڈنگ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔